ये हफ्तावार बाइबल का दरसी वाज प्लेनफील्ड क्रिश्चियन साइंस चर्च इंडिपेंडेंट की जानब से है, जो न्यू जर्सी अमेरिका में वाक़ है। मज़ीद मालूमात के लिए आप हमारी वेबसाइट मुलाहिज़ा करें www.plainfieldcs.com। ये सबक 3 अक्टूबर 2021 बरोज़ इतवार हफ्ता के इख्तिताम पर आपके मुताले की गर्ज से तैयार किया गया है। मज़मून गैर वाक़ियत, सुनहरी मतन यूहन्ना। ज़ाहिर के मुवाफिक फ़ैसला न करो, बल्कि इंसाफ से फ़ैसला करो। जवाबी मुतालिया करंथियों। क्योंकि हम अगरचे जिस्म में ज़िंदगी गुजारते हैं, मगर जिस्म के तौर पर लड़ते नहीं, इसलिए कि हमारी लड़ाई के हथियार जिस्मानी नहीं, बल्कि खुदा के नज़दीक कलों को ढा देने के काबिल हैं। चुनाचे हम तसव्वुरात और हर एक ऊंची चीज़ को जो खुदा की पहचान के बरखिलाफ सर उठाए हुए है, ढा देते हैं, और हर एक ख्याल को कैद करके मसीह का फरमाबरदार बना देते हैं। और हम तैयार हैं कि जब तुम्हारी फरमाबरदारी पूरी हो तो हर तरह की नाफरमानी का बदला लें। तुम उन चीज़ों पर नज़र करते हो जो आंखों के सामने है। अगर किसी को अपने आप पर यह भरोसा है कि वो मसीह का है, तो अपने दिल में ये भी सोच ले कि जैसे वो मसीह का है वैसे हम भी हैं। दरसीवाज बाइबल में से सैमुएल। खुदावंद इंसान की मानद नज़र नहीं करता, इसलिए कि इंसान ज़ाहिरी सूरत को देखता है, पर खुदावंद दिल को देखता है। यिर्मयाह। खुदावंद यूं फरमाता है कि मलाउन है वो आदमी जो इंसान पर तवक्कुल करता है और बशर को अपना बाजू जानता है, और जिसका दिल खुदावंद से बरगश्ता हो जाता है, क्योंकि वो रत्मा की मानद होगा जो बियाबान में है और कभी भलाई ना देखेगा, बल्कि बियाबान की बेआब जगहों में और गैर आबाद ज़मीन शोर में रहेगा। मुबारक है वो आदमी जो खुदावंद पर तवक्कुल करता है और जिसकी उम्मीदगाह खुदावंद है, क्योंकि वो उस दरख्त की मानद है जो पानी पर लगाया जाए और अपनी जड़ दरिया की तरफ फैलाए, और जब गर्मी आए तो उसे कुछ खतरा ना हो, बल्कि उसके पत्ते हरे रहें और खुश्कसाली का उसे कुछ खौफ ना हो, और फल लाने से बाज ना रहे। ऐ खुदावंद इस्राएल की उम्मीदगाह, तुझको तर्क करने वाले सब शर्मिंदा होंगे, मुझको तर्क करने वाले खाक में मिल जाएंगे, क्योंकि उन्होंने जो आबे हयात का चश्मा है तर्क कर दिया। ऐ खुदावंद, तू मुझे शिफा बख्शे तो मैं शिफा पाऊंगा, तू ही बचाए तो बचूंगा, क्योंकि तू मेरा फख्र है। मत्ती। और जब वो कुफरनहूम में दाखिल हुआ तो एक सूबादार उसके पास आया और उसकी मिन्नत करके कहा, ऐ खुदावंद, मेरा खादम फालज का मारा घर में पड़ा है और नहायत तकलीफ में है। उसने उससे कहा, मैं आकर उसे शिफा दूंगा। सूबादार ने जवाब में कहा, ऐ खुदावंद, मैं इस लायक नहीं कि तू मेरी छत के नीचे आए, बल्कि सिर्फ जुबान से कह दे तो मेरा खादम शिफा पा जाएगा, क्योंकि मैं भी दूसरों के इख्तियार में हूँ और सिपाही मेरे मातहत हैं। जब एक से कहता हूँ कि जा तो वो जाता है, और दूसरे से कि आ तो वो आता है, और अपने नौकर से कि ये कर तो वो करता है। यीशु ने ये सुनकर ताज्जुब किया और पीछे आने वालों से कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मैंने इसराइल में भी ऐसा ईमान नहीं पाया। और यीशु ने सूबादार से कहा, जा, जैसा तूने एतकाद किया है तेरे लिए वैसा ही हो। और उसी घड़ी खादम ने शिफा पाई। यूहन्ना। और अगरचे उसने उनके सामने इतने मौजज़े दिखाए, तो भी वो उस पर ईमान न लाए, ताकि यशायाह नबी का कलाम पूरा हो, जो उसने कहा कि ए खुदावंद, हमारे पैगाम का किसने यकीन किया है, और खुदावंद का हाथ किस पर ज़ाहिर हुआ है। इस सबब से वो फिर ईमान न लाए। यशायाह ने फिर कहा,
اس نے ان کی آنکھوں کو اندھا اور ان کے دل کو سخت کر دیا، ایسا نہ ہو کہ وہ آنکھوں سے دیکھیں اور دل سے سمجھیں اور رجوع کریں اور میں انہیں شفا بخشوں۔ یسایہ نے یہ باتیں اس لیے کہیں کہ اس نے اس کا جلال دیکھا اور اس نے اسی کے بارے کلام کیا۔ تو بھی سرداروں میں سے بھی بتھیرے اس پر ایمان لائے، مگر فریسیوں کے سبب سے اقرار نہ کرتے تھے، تا ایسا نہ ہو کہ عبادت خانے سے خارج کر دیے جائیں، کیونکہ وہ خدا سے عزت حاصل کرنے کی نسبت انسان سے عزت حاصل کرنا زیادہ چاہتے تھے۔ یسوع نے پکار کر کہا، جو مجھ پر ایمان لاتا ہے وہ مجھ پر نہیں بلکہ میرے بھیجنے والے پر ایمان لاتا ہے، اور جو مجھے دیکھتا ہے وہ میرے بھیجنے والے کو دیکھتا ہے۔ میں نور ہو کر دنیا میں آیا ہوں تاکہ جو مجھ پر ایمان لائے اندھیرے میں نہ رہے۔ متی۔ اس وقت یسوع نے بھیڑ سے اور اپنے چیلوں سے یہ باتیں کہیں، فقیہ اور فریسی موسیٰ کی گدی پر بیٹھے ہیں، پس جو کچھ وہ تمہیں بتائیں وہ سب کرو اور مانو، لیکن ان کے سے کام نہ کرو، کیونکہ وہ کہتے ہیں اور کرتے نہیں۔ اے ریاکارو، فقیہوں اور فریسیوں، تم پر افسوس کہ پودینہ اور سونف اور زیرہ تو دیا یکی دیتے ہو، پر تم نے شریعت کی زیادہ بھاری باتوں یعنی انصاف اور رحم اور ایمان کو چھوڑ دیا ہے۔ لازم تھا کہ یہ بھی کرتے اور وہ بھی نہ چھوڑتے۔ اے اندھے راہ بتانے والو، جو مچھر کو تو چھانتے ہو اور اونٹ کو نگل جاتے ہو۔ اے اندھے فریسی، پہلے پیالے اور رکابی کو اندر سے صاف کر تاکہ اوپر سے بھی صاف ہو جائیں، کہ تم سفیدی پھیری ہوئی قبروں کی مانند ہو، جو اوپر سے تو خوبصورت دکھائی دیتی ہیں مگر اندر مردوں کی ہڈیوں اور ہر طرح کی نجاست سے بھری ہیں۔ اسی طرح تم بھی ظاہر میں تو لوگوں کو راست باز دکھائی دیتے ہو مگر باطن میں ریاکاری اور بے دینی سے بھرے ہو۔ کرنتھیوں۔ بس ہمیشہ ہماری خاطر جمع رہتی ہے اور یہ جانتے ہیں کہ جب تک ہم بدن کے وطن میں ہیں خداوند کے ہاتھ سے جلا وطن ہیں، کیونکہ ہم ایمان پر چلتے ہیں نہ کہ آنکھوں دیکھے پر۔ غرض ہماری خاطر جمع ہے اور ہم کو بدن کے وطن سے جدا ہو کر خداوند کے وطن میں رہنا زیادہ منظور ہے۔ بس اب سے ہم کسی کو جسم کی حیثیت سے نہ پہچانیں گے۔ ہاں، اگرچہ مسیح کو بھی جسم کی حیثیت سے جانا تھا مگر اب سے نہیں جانیں گے۔ اس لیے اگر کوئی مسیح میں ہے تو وہ نیا مخلوق ہے، پرانی چیزیں جاتی رہیں، دیکھو وہ نئی ہو گئیں، اور سب چیزیں خدا کی طرف سے ہیں جس نے مسیح کے وسیلہ سے اپنے ساتھ ہمارا میل ملاپ کر لیا۔ کرنتھیوں۔ بے ایمانوں کے ساتھ ناہموار جوئے میں نہ جتو، کیونکہ راست بازی اور بے دینی میں کیا میل، یا روشنی اور تاریکی میں کیا شراکت؟ مسیح کو بلیال کے ساتھ کیا موافقت، یا ایماندار کا بے ایمان کے ساتھ کیا واسطہ؟ اور خدا کے مقدس کو بتوں سے کیا مناسبت ہے؟ کیونکہ ہم زندہ خدا کا مقدس ہیں۔ چنانچہ خدا نے فرمایا ہے کہ میں ان میں بسوں گا اور ان میں چلوں پھروں گا، اور میں ان کا خدا ہوں گا اور وہ میری امت ہوں گے۔ اس واسطے خداوند فرماتا ہے کہ ان میں سے نکل کر الگ رہو اور ناپاک چیز کو نہ چھوؤ، تو میں تم کو قبول کر لوں گا اور تمہارا باپ ہوں گا اور تم میرے بیٹے بیٹیاں ہوگے۔ یہ خداوند قادر مطلق کا قول ہے۔ اب میں میری بکریڈی کی تحریر کردہ کرسچن سائنس کی درسی کتاب سائنس اور صحت آیات کی کنجی کے ساتھ میں سے لی گئی تحریریں پڑھوں گا۔ سائنس اور صحت۔ خدا اور اس کی تخلیق میں پائی جانے والی ساری حقیقت ہم آہنگ اور ابدی ہے۔ جو کچھ وہ بناتا ہے اچھا بناتا ہے، اور جو کچھ بنا ہے اسی نے بنایا ہے۔ کرسچن سائنس میں ہم سیکھتے ہیں مادی سوچ یا جسم کی تمام خارج از آہنگی فریب نظری ہے، جو اگرچہ حقیقی اور یکساں دکھائی دیتی ہے لیکن وہ نہ حقیقت کی نہ ہی یکسانیت کی ملکیت رکھتی ہے۔ چونکہ خدا نیک اور سب جانداروں کا سرچشمہ ہے، وہ اخلاقی یا جسمانی بدصورتی پیدا نہیں کرتا، اس لیے ایسا بگاڑ حقیقی نہیں بلکہ فریب نظری غلطی کا سیراب ہے۔
लहाजा साइंस इन बड़े हक़ाइक़ को ज़ाहिर करती है। इन्हीं की बुनियाद पर किसी भी शक्ल में न गलती से खौफज़दा होते हुए न ही इसकी ताबेदारी करते हुए यीशु ने ज़िंदगी का इजहार किया। फ़ानी वजूदियत एक ख्वाब है। फ़ानी वजूदियत की कोई हकीकी हस्ती नहीं है, बल्कि ये कहा जाता है ये अना है। रूह एक खुदी है जो ख्वाब कभी नहीं देखती, बल्कि सब बातों को समझती है, जो कभी गलती नहीं करती और हमेशा बेदार रहती है, जो कभी ईमान नहीं रखती बल्कि जानती है, जो कभी पैदा नहीं होती और न मरती है। रूहानी इंसान इस खुदी की शबीह है। इंसान खुदा नहीं है, बल्कि रोशनी की वो किरण है जो सूरज से निकलती है। इंसान यानी खुदा से निकला हुआ खुदा को मनक्स करता है। एक अक्ल के लामहदूद अनासर से रंग, मेयार और तादाद की तमाम तर अशकाल ज़ाहिर होती हैं, और ये बुनियादी और सानवी दोनों लिहाज से ज़हनी हैं। उनकी रूहानी फितरत महज रूहानी हवास से ही समझी जाती है। मादे के साथ हमदर्द होते हुए दुनियावी इंसान गलती के आगे पीछे हमवक्त तैयार होता है, और वो इस तरफ रुझान रखेगा। वो किसी मुसाफिर की तरह मगरब में एक तफरीही सफ़र पर जाने वाले की मानद होगा। यहाँ उसकी सोहबत दिलकश और ख्वाहिशें दिलचस्प होती हैं। 6 दिन तक सूरज का पीछा करने के बाद वो 7वें दिन मशरिक में वापस आता है। अगर वो खुद को दुरुस्त सिमत में जाता हुआ तस्वर करेगा तो वो बहुत मुतमिन होगा। इसके साथ साथ अपने उल्टे पुल्टे रास्तों से शर्मिंदा होकर वो किसी दानिशमंदाना ज़ियारत के लिए अपना पासपोर्ट वसूल करेगा और इसकी मदद से दुरुस्त राह को पाने और इस पर चलने का सोचेगा। पेंडुलम की तरह गुनाह और माफ़ी की उम्मीद में झूलते हुए खुद गर्जी और नफ्स परस्ती को मुतवातर तनज़ली का मौजब बनते हुए हमारी अखलाकी तरक्की धीमी हो जाएगी। मसीह के मुतालबे पर बेदार होने से बशर मसाइब का तजुर्बा करते हैं। ये उन्हें एक डूबते हुए शख्स की मानद खुदा को बचाने की भरपूर कोशिशें करने की तरगीब देता है, और मसीह के बेशकीमत खून के वसीला ये कोशिशें कामयाबी का सहरा पाती हैं। जिसकी इस्तिलाह मादी फ़हम है, वो चीज़ों के सिर्फ फ़ानी आर्जी फ़हम की रिपोर्ट कर सकता है, जबकि रूहानी फ़हम सिर्फ सच्चाई की गवाही दे सकता है। मादी फ़हम के लिए गैर हकीकी तब तक हकीकी रहता है जब तक कि क्रिश्चियन साइंस की बदौलत इस फ़हम की तसहीह नहीं हो जाती। मादी फ़हम की मुखालफत करते हुए रूहानी फ़हम में इल्हाम, उम्मीद, ईमान, समझ, सूदमंदी, हकीकत शामिल होते हैं। मादी फ़हम ये ईमान ज़ाहिर करता है कि अक्ल मादे में है। ये इंसानी अक़ीदा, खुशी और दर्द, उम्मीद और खौफ, ज़िंदगी और मौत के फ़हम के माबैन तब्दीली लाते हुए फ़ानियत या गैर वाक़ियत की हदूद से कभी तजावुज़ नहीं करता। जब हकीकी को हासिल कर लिया जाता है, जिसका ऐलान साइंस की बदौलत होता है, खुशी मज़ीद ठोकर दिलाने वाली और ना ही उम्मीद धोखा देने वाली होती है। रूहानी ख़यालात जैसे कि अदाद और खतूत रसूल से शुरू होते हैं, और ये किसी मादी अक़ीदे को कबूल नहीं करते। रूहानी ख़यालात उनकी इलाही इब्तिदा और हस्ती के रूहानी फ़हम की जानिब रहनुमाई देते हैं। एक मसीही साइंसदान और एक मुखालिफ दोनों फनकारों की मानद हैं। एक कहता है, मेरे पास नाकाबिल तक़सीम और जलाली रूहानी ख़यालात हैं, जब दूसरे मेरी मानद उन्हें इनकी रोशनी और मोहब्बत में देखते हैं और ये जानते हैं कि ये ख़यालात हकीकी और अबदी इसलिए हैं क्योंकि ये सच्चाई से लिए गए हैं, तो उन्हें पता चलेगा कि कोई नुकसान नहीं हुआ और सब जीता गया है, इसके दुरुस्त अंदाजे के मुताबिक जो हकीकी है। दूसरा फनकार जवाब देता है, तुमने मेरा तजुर्बा गलत कर दिया। मेरे ज़हनी नज़रियात नहीं हैं सिवाय इनके जो ज़हनी और मादी दोनों हैं। ये सच है कि मादियत इन नज़रियात को नामुकम्मल और तबाहकुन बनाती है। फिर भी मैं आपके साथ अपने तब्दील नहीं करूँगा, क्योंकि मेरे मुझे ऐसी ज़ाती खुशी देते हैं और हैरानकुन हद तक वो मुआवरा नहीं है। ये कम खुद साख्तगी का मुतालबा रखते हैं और नज़रों से दूर रूह को रखते हैं। इसके अलावा मेरे पास मेरे पुराने अकायद या इंसानी अराक होने का कोई निशान नहीं है। अजीज़ क़ारीन, कौन सा अक़ली तसव्वुर या ख़ारजी ख़याल आपके लिए हकीकी होगा, मादी या रूहानी?
آپ دونوں نہیں رکھ سکتے۔ آپ اپنا خود کا نمونہ لا رہے ہیں۔ یہ نمونہ یا عارضی ہے یا ابدی، یا روح یا پھر مادہ آپ کا نمونہ ہے۔ اگر آپ دو نمونے رکھنے کی کوشش کرتے ہیں تو عملی طور پر آپ کے پاس کوئی بھی نہیں ہوگا۔ گھڑی میں پینڈولم کی مانند آپ کو آگے پیچھے دھکیلا جائے گا تاکہ مادے کی پسلیوں سے ٹکرائیں اور حقیقی اور غیر حقیقی کے مابین جھولیں۔ کرسچن سائنس آزادی کو اونچا کرتی اور چلاتی ہے کہ میری پیروی کریں، بیماری، گناہ اور موت کے بندھنوں سے بچیں۔ یسوع نے راستہ متعین کیا ہے۔ دنیا کے باسیوں، خدا کے فرزندوں کی جلالی آزادی کو قبول کریں اور آزاد ہوں۔ یہ آپ کا الہی حق ہے۔ مادی حس کے بھرم نے، نہ کہ الہی قانون نے، آپ کو باندھا ہوا ہے، آپ کے آزاد اعضاء کو جکڑا ہوا ہے، آپ کی صلاحیتوں کو معزول کر رکھا ہے، آپ کے بدن کو لاغر کیا ہوا ہے اور آپ کی ہستی کی تختی کو خراب کر رکھا ہے۔ اگر خدا نے انسان پر حکمرانی کے لیے مادی قوانین قائم کیے ہوتے جن کی نافرمانی انسان کو بیمار بنا دیتی، تو یسوع نے براہ راست مخالفت میں اور تمام مادی حالتوں کی خلاف ورزی میں شفا دیتے ہوئے ان قوانین کو رد نہ کیا ہوتا۔ بیماری کا یا مادی عقل کے چند مخصوص انداز کا تبادلہ ناممکن ہوتا اگر ہستی کی اس بڑی حقیقت سے آگاہی نہ پائی ہوتی، یعنی کہ کچھ بھی غیر ہم آہنگ ہستی میں داخل نہیں ہو سکتا کیونکہ زندگی خدا ہے۔ نظریات پر الزامات لگانے کے لیے مادی عقیدے کے لیے وراثت ایک ثمر آور موضوع ہے، لیکن اگر ہم سیکھتے ہیں کہ کچھ بھی حقیقی نہیں بلکہ درست ہے تو ہمیں کوئی خطرناک وراثت نہیں ملے گی اور جسمانی بیماریاں دور ہو جائیں گی۔ اگر آپ یہ سمجھ جائیں کہ یہ فانی وجود خودکار فریب ہے اور حقیقی نہیں ہے تو آپ صورتحال پر قابو پا لیتے ہیں۔ فانی فہم متواتر طور پر فانی جسم کے لیے غلط آراء کے نتائج کو جنم دیتا ہے، اور یہ تب تک جاری رہتا ہے جب تک حق فانی غلطی کو اس کی فرضی توانائیوں سے برطرف نہیں کرتا جو فانی فریب کے حلقے سے جالے کو صاف کر دیتا ہے۔ آئیے حقیقی اور ابدی سے متعلق سیکھیں اور روح کی سلطنت، آسمان کی بادشاہی، عالمگیر ہم آہنگی کی بادشاہی اور حکمرانی کے لیے تیاری کریں جو کبھی کھو نہیں سکتی اور نہ ہمیشہ کے لیے اندیکھی رہ سکتی ہے۔ اب میں میری بیکر ریڈی کی جانب سے چرچ مینول میں دیے گئے روزانہ کے 3 فرائض پڑھوں گا۔ روزمرہ کی دعا۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ ہر روز یہ دعا کرے: تیری بادشاہی آئے، الہی حق، زندگی اور محبت کی سلطنت مجھ میں قائم ہو اور سب گناہ مجھ سے خارج ہو جائیں، اور تیرا کلام سب انسانوں کی محبت کو وافر کرے اور ان پر حکومت کرے۔ مقاصد اور اعمال کا ایک اصول۔ نہ کوئی مخالفت، نہ ہی کوئی محض ذاتی وابستگی مادری چرچ کے کسی رکن کے مقاصد یا اعمال پر اثر انداز ہونے چاہیے۔ سائنس میں صرف الہی محبت حکومت کرتی ہے، اور ایک مسیحی سائنسدان گناہ کو رد کرنے سے، حقیقی بھائی چارے، خیرات پسندی اور معافی سے محبت کی شیریں آسائشوں کی عکاسی کرتا ہے۔ اس چرچ کے تمام اراکین کو سب گناہوں سے، غلط قسم کی پیشن گوئیوں، منصفیوں، مذمتوں، اصلاحوں، غلط تاثرات کو لینے اور غلط متاثر ہونے سے آزاد رہنے کے لیے روزانہ خیال رکھنا چاہیے اور دعا کرنی چاہیے۔ فرض کے لیے چوکسی۔ اس چرچ کے ہر رکن کا یہ فرض ہے کہ وہ ہر روز جارحانہ ذہنی آراء کے خلاف خود کو تیار رکھے اور خدا اور اپنے قائد اور انسانوں کے لیے اپنے فرائض کو نہ کبھی بھولے اور نہ کبھی نظر انداز کرے۔ اس کے کاموں کے باعث اس کا انصاف ہوگا، وہ بے قصور یا قصوروار ہوگا۔